इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से जब पेशावर हाई कोर्ट में पीटीआई की जानिब से फैसला चैलेंज किया गया इलेक्शन कमीशन का, तो उसके बाद पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला महफूज किया था अब से कुछ देर पहले, जो कि अब सुना दिया गया है। बल्ले का निशान बहाल कर दिया गया है पीटीआई के लिए, और साथ ही साथ इलेक्शन कमीशन का जो फैसला था बल्ले का निशान छीनने का, वो मुअत्तल कर दिया है। अहम डेवलपमेंट हुई है अब से कुछ देर पहले। पेशावर हाई कोर्ट ने यह फैसला महफूज किया था, बल्ले का निशान अब बहाल कर दिया गया है। पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से ये अहम फैसला सुना दिया गया है, जो अब से कुछ देर पहले महफूज किया गया था। बल्ले का निशान बहाल कर दिया गया है। साथ ही साथ इलेक्शन कमीशन का जो बल्ला का निशान छीना गया था, वो फैसला भी मुअत्तल कर दिया गया है। इस केस का पस मंजर आपको बताएं तो इससे पहले जब इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाए गए थे पीटीआई की जानिब से, तो ये कहा गया था इलेक्शन कमीशन की जानिब से कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात आइन और कानून के मुताबिक नहीं करवाए गए। उसके बाद ये फैसला जो था वो चैलेंज किया गया पीटीआई की जानिब से पेशावर हाई कोर्ट में, और उस पर आज ही समाअत हुई। समाअत में मुख्तलिफ दलाइल दिए गए पीटीआई के वकला की जानिब से, और साथ ही साथ पेशावर हाई कोर्ट ने दलाइल सुनने के बाद ये फैसला महफूज कर लिया था, और फैसला महफूज करने के बाद अब ये फैसला सुना दिया गया है। मोहम्मद तैयब से डिटेल्स जानते हैं। तैयब, समाअत का अहवाल दीजिएगा। बल्ले का निशान बहाल कर दिया गया है। जी बिल्कुल, पेशावर हाई कोर्ट के एक रुकनी बेंच जस्टिस कामरान हयात ने जो इलेक्शन कमीशन का फैसला था उसको मुअत्तल कर दिया है, और मजीद जो समाअत है वो 2 रुकनी बेंच को अरसाल कर दी है। अदालत ने अपने फैसले में लिखा है कि जो इलेक्शन हुए थे इंट्रा पार्टी के, वो जो दलाइल दिए वकला ने, पीटीआई के वकला ने, उनका ये कहना था कि पीटीआई के वकला का मौक़िफ़ था कि ये बिल्कुल पार्टी आइन के मुताबिक हुए हैं, जबकि दूसरी जानिब जो एडिशनल एडवोकेट जनरल और एडिशनल अटॉर्नी जनरल थे उन्होंने दलाइल दिए कि जो पार्टी इलेक्शन हुई है उसमें जो जनरल सेक्रेटरी था उसका इंतखाब ठीक तरीके से, कानूनी तरीके से और आइनी तरीके से नहीं हुआ था, इसलिए ये इलेक्शन को हमने कलअदम करार दिया था। अदालत ने दोनों जानिब के दलाइल सुनने के बाद फैसला महफूज किया, और अभी जो फैसला सुनाया उसमें पेशावर हाई कोर्ट ने जो इलेक्शन कमीशन का फैसला था उसको मुअत्तल कर दिया। जी तैयब, जैसे कि आपने समाअत का हवाल तो बताया है, लेकिन इसके हवाले से जो पीटीआई के वकला हैं उनकी जानिब से कोई मौक़िफ़ सामने आया है? इस वक्त जो इलेक्शन जो पीटीआई के रहनुमा है बैरिस्टर गौहर और दीगर वकला, वो अब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं पेशावर हाई कोर्ट के सहन में, तो इस पे वो उसका फिर मौक़िफ़ आ जाएगा कि मतलब वो इस हवाले से क्या कह रहे हैं। अभी तक वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की तैयारी कर रहे हैं। जी अच्छा तैयब, ये भी बताएगा कि समाअत के दौरान जजेस की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए थे कि इस वक्त तो बल्ला नहीं लिया जा सकता क्योंकि इलेक्शन शेड्यूल भी जारी हो चुका है, और जो दूसरी जमातें हैं जैसे कि मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, अगर उनसे निशान ले लिया जाए तो फिर क्या रह जाएगा? बिल्कुल, इस वक्त दौरान समाअत अदालत ने ये भी कहा कि ये जो इलेक्शन सिंबल है ये इलेक्शन शेड्यूल के बाद ले जाना एक सवालिया निशान है, और दूसरी जानिब जो पीटीआई के वकला थे उनका यही मौक़िफ़ था कि ये इलेक्शन सिंबल, हमने जो तमाम रिक्वायरमेंट पूरे किए थे, हमने जो इंतखाबात किए थे वो बिल्कुल अपने आइन और अपने कानून के मुताबिक किए थे, और हमने जो सर्टिफिकेट भी इलेक्शन कमीशन को दी थी, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने वो सर्टिफिकेट अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड नहीं की, जिसकी वजह से हमारी जो निशान थी वो हमसे छीनी गई। जो दूसरी जानिब वकला थे एडवोकेट जनरल और एडिशनल एडवोकेट जनरल और एडिशनल अटॉर्नी जनरल, उनका यही मौक़िफ़ था कि इनका जो इलेक्शन हुआ है। सही तैयब, आप साथ ही रहेगा। ब्यूरो चीफ पेशावर फरीदुल्लाह ने हमें ज्वाइन किया है। फरीदुल्लाह, कहिएगा, अहम फैसला, अहम डेवलपमेंट हुई है, पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया था पीटीआई की जानिब से ये फैसला इलेक्शन कमीशन का, और अब बल्ले का दिया गया है। जी, ये फैसला बहरहाल मुतवक्को था, क्योंकि जितनी भी हैं एएनपी की तरफ से भी इस पे खदशात का इज़हार किया था, बाकी दीगर सियासी जमातों की जानिब से भी, और मसला सिर्फ ये था कि पीटीआई के खिलाफ जो कुछ हो रहा है एक तरफा है, एक तरफ से उनको इलेक्शन के जो प्रोसेस है उससे निकाला जा रहा है। तो ये आम जो सुबह जो समाअत हुई थी, ब्रेक के दौरान भी ये बहस जारी थी कि पेशावर हाई कोर्ट इनको ये जो निशान है वो बहाल करेगा, क्योंकि वोट बैंक इनका है और अभी तक वो इंतजामात या
جو بھی الیکشن کمیشن نے یا جو ہائی کورٹ نے انٹرا پارٹی کے جو احکامات جاری کیے تھے اس پہ انہوں نے بھرپور اور بہت ہی مختصر وقت میں انہوں نے عمل درآمد کرایا تھا. لیکن یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کے ویب سائٹ پہ ان کا وہ نوٹیفیکیشن انہوں نے جاری نہیں کیا تھا، جس کی وجہ سے کچھ کنفیوژن بھی تھی. اور آج جب پشاور ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ معطل کیا تو میرے خیال میں اس کے پاس پی ٹی آئی کے پاس اب یہ موقع ہے کہ وہ الیکشن کمپین شروع کرے، اپنے جو ٹکٹ ہیں یا جو دیگر پروسیس ہے وہ شروع کرے اور ملک کے جو جنرل انتخابات ہیں اس میں حصہ لینا شروع کریں. جی فرید اللہ، جیسے چونکہ اب یہ بلے کا نشان تو بحال کر دیا گیا ہے، لیکن الیکشن کمیشن نے جب یہ فیصلہ دیا تھا تو قانون میں یہ چیز واضح لکھی ہوئی ہے کہ اگر الیکشن کمیشن کو آپ سیٹسفائی نہیں کر سکتے تو پھر وہ آپ کو سمبل ہی نہیں دے گا. اس کا مطلب کہ پی ٹی آئی کی جانب سے الیکشن کمیشن کو تو سیٹسفائی نہیں کیا گیا نا؟ جی پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے اور جو وکلاء ہیں وہ آلریڈی یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن کو انہوں نے وقتاً فوقتاً اس کے بارے میں بریف کیا تھا، خاص کر جو انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے ان کی جو تحفظات تھے وہ انہوں نے پورا کیے، اور ان کی ہی وہ جو احکامات ان کو ملے تھے کہ 20 ڈیز کے اندر اندر آپ الیکشن کرا دیں، انٹرا پارٹی الیکشن کرا دیں. تو ان کا جو موقف ہے یا ان کے جو وکلاء کا موقف ہے وہ ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے آلریڈی سارا کچھ جو ہے وہ موقف اپنا بتایا تھا وقتاً فوقتاً، لیکن الیکشن کمیشن پہ وہ الزام لگا رہے ہیں کہ انہوں نے بر وقت وہ رسپانس نہیں دیا جو وقت کا تقاضا ہے. جی صحیح. فرید اللہ، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. ہمیں جوائن کیا ہے خالد جمیل، بیورو چیف اسلام آباد. خالد جمیل، یہ کہیے گا کہ یہ جیسے فرید اللہ بھی اس سے پہلے کہہ رہے تھے کہ یہ ایکسپیکٹڈ فیصلہ تھا، پی ٹی آئی کا نشان بحال ہو جانا تھا. اس سے پہلے الیکشن کمیشن نے یہ جو فیصلہ دیا تھا بلے کا نشان لے لیا گیا تھا، اور پھر پی ٹی آئی کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ نہیں، سپریم کورٹ نہیں، لیکن پشاور ہائی کورٹ میں یہ چیلنج کیا گیا فیصلہ. دیکھیں، دو چیزیں بڑی اہم ہیں. ایک تو اس ساری جو کاروائی تھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی گزشتہ 1-2 ماہ کے اندر، اس کے اندر ایک بدنیتی کا میلافائڈی انٹینشنز کا عنصر نظر آ رہا تھا. اس میں بات کرتا ہوں تفصیل کے ساتھ، لیکن جو پشاور میں اس کو چیلنج کیا گیا اس کی ریزن ایک یہ بھی تھی کہ کیونکہ یہ انتخابات پشاور میں ہوئے تھے جو جیورسڈکشن ہے پشاور ہائی کورٹ کی، تو اس لیے وہیں پہ پہلے بھی کیس کیا گیا تھا اور ابھی بھی پٹیشن جو ہے کہ وہیں پہ فائل کی گئی تھی، اور اس لیے وہاں پہ یہ گئے اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہیں گئے کیونکہ الیکشن جو ہے کہ وہ پشاور میں ہوا تھا. اب جہاں تک یہ معاملہ ہے کہ متوقع فیصلہ اس لیے تھا کہ اس کے اندر دو چیزیں بڑی اہم تھی. جب پہلا پارٹی کا الیکشن ہوا، کرونا کی وجہ سے تاخیر ہوئی، اور پھر جو الیکشن کمیشن نے ٹائم دیا وہ الیکشن ہوا، اور کیونکہ اس دوران پی ٹی آئی نے اپنا جو سابقہ کانسٹیٹیوشن تھا اس کو امینڈمنٹ بھی کی تھی. 2019 کا ان کا کانسٹیٹیوشن تھا اور ابھی اس میں انہوں نے امینڈمنٹ کی تھی 2022 یا 23 میں، تو اس کے تحت الیکشن ہوا. تو الیکشن کمیشن نے اسکروٹنی کی اور یہ کہا کہ آپ کا الیکشن جو ہے کہ وہ غیر قانونی ہے، آپ کے اپنے جو کانسٹیٹیوشن ہے پارٹی کا اس کے برعکس ہے، اور جو ہدایت دی گئی وہ کہا گیا کہ آپ نیا نہیں، آپ 2019 کے مطابق کروائیں. 2019 کے مطابق جو ہے کہ انہوں نے جو اپنا الیکشن کروانا تھا اس کے اندر پھر پینل کے تحت الیکشن ہوتا ہے. اس میں یہ الیکشن نہیں ہوتا اس طرح سے کہ انڈیویجلی الیکشن لڑتے ہوں، تو پینل بنے اور وہ پینل بلا مقابلہ ہو گئے. تو اس پہ اعتراض کیا گیا جب، تو پھر الیکشن کمیشن میں یہ بات آئی اور پی ٹی آئی نے وہاں پہ یہ موقف اختیار کیا کہ جو فریق چیلنج کر رہے ہیں، نمبر 1 ایک تو پارٹی ممبر نہیں ہے، ان کے پاس پارٹی ممبرشپ کارڈ بھی نہیں ہے، تو وہ کیسے چیلنج کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ کہ وہ انڈیویجلی چیلنج کر رہے ہیں، ان کا تو پینل ہی تشکیل نہیں دی ہے انہوں نے. کوئی صاحب کہہ رہے ہیں میں سیکرٹری کا الیکشن لڑنا چاہتا تھا، کوئی صاحب